जिंदगी क्या है? इसमें इतनी दुख तकलीफें और मुसीबतें क्यों हैं? इन मुसीबतों को दूर कैसे किया जा सकता है? नाज़रीन, इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढने के लिए 6 सदी कबल मसीह में साक्या मुनि यानी गौतम बुद्धा ने अपनी बादशाही छोड़कर जंगलों में चला गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? मैं हूं अमजद अवान। नाज़रीन, दुनिया में सबसे कदीम तरीन मजहब जो है वो हिंदुइज्म है। हिंदुइज्म की बुनियाद जो थी वो इंडिया में थी। अब जब ये मजहब इसमें मुख्तलिफ किस्म की जात पात का सिस्टम अरूज पर था, तो इसके मद्दे मुकाबल यहीं पर कुछ नए मजहब ने जन्म लिया, जिनमें से एक का नाम बुद्धिज्म और दूसरे का नाम जीनिज्म था। बुद्धिज्म जो कि गौतम बुद्धा ने इसकी बुनियाद रखी। गौतम बुद्धा जिसका असल नाम साक्या मुनि या बाज दफा सिद्धार्थ भी कहते हैं, ये बेसिकली नेपाल के इलाके कपिल वस्तु में पैदा हुआ और ये बादशाह का बेटा था। कहते हैं कि बचपन में एक नजूमी ने इसका हाथ देखा और इसको कहा कि अगर ये बड़ा होकर किसी दुख तकलीफ या मुसीबतों को देखेगा तो ये एक किस्म का जोगी बन जाएगा, यानी बादशाहत को छोड़कर जंगलों में चला जाएगा। लिहाजा इसके बाप ने हमेशा कोशिश की कि इसको किसी भी किस्म के दुख तकलीफ से दूर रखा जाए। उसके साथ हमेशा वो अपने आदमी रखता था। उसने इसकी शादी की, इसके यहाँ बच्चा पैदा हुआ, लेकिन हुआ कुछ यूं कि एक दिन ये अपने किसी आदमियों के साथ बाहर जा रहा था, तो इसने क्या देखा कि एक लाश पड़ी है, गल सड़ रही है। इसके जहन में आया कि इसकी क्या वजह है। आगे चलकर क्या देखता है कि एक ज़ईफ आदमी है, उसके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है और वो बैठा भीख मांग रहा है। इसने खड़ा होकर सोचना शुरू कर दिया। मजीद आगे क्या, तो एक ज़ईफुल मर्द इंसान बीमारी की हालत में मर रहा था, लेकिन उसके पास कोई पुरसाने हाल नहीं था। लिहाजा गौतम बुद्धा ने जब ये तीनों वाकयात देखे तो उसके जहन में आया कि दुनिया में ऐसा क्यों होता है। उसी दिन उसने अपनी बादशाही छोड़ दी और जंगलों में जाकर इबादत में मशगूल हो गया कि मैं देखना चाहता हूं कि जिंदगी की हकीकत क्या है, दुख क्यों आते हैं, इन तकलीफों को दूर कैसे किया जा सकता है। वहां पर इसने एक दरख्त के नीचे बैठकर मुराकबे करने शुरू कर दिए, यहां तक कि 7 दिन तक एक दाने पर इसने गुजारा किया। 7 दिन के बाद कहा जाता है कि इसको अरफान मिला, यानी कुछ चीज नजर आई। जिस दरख्त के नीचे इसको वो अरफान मिला उसे बुद्ध क्या कहते हैं। फिर इसने अपने नफ्स पर काबू पाने के लिए मजीद मुराकबे करना शुरू कर दिए, और जब इसने अपने नफ्स पर के लिए मुराकबे किए तो फिर इसको निर्वाण मिला, यानी मजीद आगे क्या। फिर मुराकबों में इसने देखा कि जिंदगी की हकीकत क्या है। यहाँ पर इसने फिर गौतम बुद्ध ने बुद्धिज्म की बुनियाद रखी। वहां से वापस आया और तबलीग करना शुरू कर दिया। जिसका पहला इसका पॉइंट जो था वो 8 पहलू थे, यानी कि जिंदगी गुजारने के 8 तरीके इसने बताए। उसने कहा कि सही गुफ्तगू होनी चाहिए, सही किरदार होना चाहिए, सही मुआशी हालत होनी चाहिए, इंसान का फिक्र अच्छा होना चाहिए, इंकसार होना चाहिए और मुराकबे भी सही होने चाहिए। इसके अलावा उसने कहा कि इंसान को जिंदगी गुजारने के लिए कम अज कम 5 असूल अडॉप्ट करने चाहिए। इनके बगैर कोई इंसान अच्छी जिंदगी नहीं गुजार सकता। इनमें पहला असूल ये इसने बताया कि कायनात में किसी जानदार चीज का कत्ल ना किया जाए। यहाँ तक कि आज के जमाने में भी बहुत से बुद्ध जो हैं वो मुंह पर मास्क लगा के रखते हैं कि कहीं जरासीम भी उनके मुंह पर चला जाए वो भी कत्ल ना हो जाए। लिहाजा गौतम बुद्ध ने कहा कि सबसे पहला असूल जिंदगी गुजारने का यह है कि जिंदगी में किसी जानदार का कत्ल ना किया जाए। गौतम बुद्ध ने जिंदगी गुजारने का दूसरा असूल यह बताया कि दुनिया में इंसान मंशियात से दूर रहा जाए। किसी किस्म की ड्रिंकिंग, नशा जो है वो गौतम बुद्ध ने बताया कि ये हराम है। तीसरा असूल उसने जो बताया वो ये है कि किसी दूसरे की चीज पर काबिज ना हो जाए, यानी किसी दूसरे के हकूक जो हैं वो ना मारे जाएं। फिर इसने कहा कि जिस्म के गुनाहों से बचा जाए,
یعنی کہ انسان اپنی روح کی تسکین کے لیے جسم کے کچھ گناہ جو کرتا ہے، اس گناہوں سے انسان دور رہا جائے، کوئی چیز کسی دوسرے سے زبردستی نہ چھینی جائے، اور آخری اصول اس نے یہ بتایا کہ زندگی میں جھوٹ نہ بولا جائے۔ گوتم بدھا نے مزید کہا کہ بجائے اس کے کہ انسان انتہا پر پہنچے، اس نے کہا کہ اعتدال کی راہ جو ہے وہ بہتر ہے، کیونکہ اس زمانے میں ایک طرف تو ہندو یوگی ہوتے تھے جو دنیا کو چھوڑ کر جنگلوں میں چلے جاتے، کھائے پیے بغیر تمام دنیا کو چھوڑ دیتے، یوگی بن جاتے، تو دوسری طرف کچھ ایسے لوگ تھے جو دنیا میں عیاشی کرتے تھے، عیاش پرست تھے۔ گوتم بدھا نے کہا کہ دونوں انتہا کی چیزیں ہیں، لہٰذا دونوں سے بچنے کے لیے اس نے کہا کہ اعتدال پسندی جو ہے وہی بہتر چیز ہے۔ بیسیکلی بدھزم جو ہے یہ ایک ضابطۂ اخلاق کا نام ہے، اس میں مذہبی ٹچ کم ہی ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو بدھزم جو ہے یہ کسی خدا پر یقین نہیں رکھتے، یہ کہتے ہیں کہ زندگی گزارنے کے لیے کسی سپر نیچرل ہیومن بینگ یا کسی بھی سپر نیچرل چیز پر یقین رکھنا ضروری نہیں ہے، اگر یقین رکھنا ہی ہے تو وہ اپنے نفس پر رکھا جائے، اپنے نفس پر انسان جتنا قابو پائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ گوتم بدھا کہتا تھا کہ میں خدا کے وجود سے انکار تو نہیں کرتا، لیکن میرے خیال میں انسان کا روح جو ہے وہی خدا ہے، اگر انسان اپنی روح پر قابض ہو جائے، اس پہ قابو کر لے تو یہ دنیا ہی جنت بن جاتی ہے۔ لہٰذا شروع میں بدھزم جو تھا وہ بت پرستی کے خلاف تھا، بدھزم بت پرستی کی مخالفت میں تھا، کیونکہ بدھزم کا تصور یہ تھا کہ کوئی بت کی پوجا نہ کی جائے۔ وہ کسی بھی جگہ پر ایک لائن لگا لیتے تھے اور اس کے سامنے بیٹھ کر تصور کرتے تھے یہ گوتم بدھا ہے، لیکن چونکہ یہ ہندوستان میں مذہب پرورش کی یہاں پر جمع پلا، تو آہستہ آہستہ ہندوازم جو تھا وہ اس پر غالب آتا گیا، تو انہوں نے بھی بدھزم نے بھی بت پرستی شروع کر دی، لیکن آہستہ آہستہ ان میں بھی وہی برہمن ازم جس کے مخالفت میں بدھزم آیا تھا، وہی برہمن ازم اس میں بھی رائج ہونا شروع ہو گیا۔ جب مختلف عقیدے، مختلف مذاہب اس کے ساتھ ملنے شروع ہو گئے تو پھر بتوں نے کہا کہ اب ہم مہایان قرار دیا گیا اس کو۔ مہایان کا مطلب ہوتا ہے کہ بڑا بوجھ اٹھانے والا، یعنی شروع میں جو بدھزم تھا اب وہ اس سے بڑا ہو گیا ہے، شروع میں مہایان نہیں اس کو ہانیان کہتے تھے، یعنی کہ کم بوجھ اٹھانے والا۔ لیکن بدھزم کی تبلیغ یا بدھزم پیک پر چندر گپتا کے پوتے اشوک دی گریٹ کے زمانے میں ہوا۔ اشوک نے جب بدھزم قبول کیا تو نہ صرف اس نے بدھزم کی تبلیغ کی، بدھزم کو برصغیر میں اور آس پاس کی ریاستوں میں بھی اس نے اس کی تبلیغ کی، اس کو پھیلایا۔ اس نے مختلف جگہوں پر بدھزم کی تبلیغ کی، پہاڑوں پر تصویریں بنائی، پہاڑوں پر لکھ لکھ کر بدھزم کے اصول لوگوں کو بتائے۔ اگر ہم آج دیکھیں تو بدھزم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 50-60 کروڑ کے قریب لوگ بدھزم کے ماننے والے ہیں، لیکن اتنے زیادہ نہیں ہیں۔ اگر ایگزیکٹ دیکھا جائے تو 5 یا 6 کروڑ کے قریب لوگ جو ہیں وہ بدھزم کے حامی ہیں، اور یہ زیادہ تر نیپال، چین، سیلون، سیام، برما ان علاقوں میں یہ لوگ رہتے ہیں اور ایک امن کی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ خدا حافظ۔